जुडिशरी जो होगी वो इंडिपेंडेंट, फुली इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट एक प्रिंसिपल है, एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है जिसको हमने अचीव करना है। आपके साथ जो मैं शेयर करने लगा हूं वो कुछ ऐसे गुजारिशात हैं, कुछ ऐसे आइडियाज हैं जिससे ये सिस्टम बन सकता है, एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम जो इंडिविजुअल नहीं रन करते, सिस्टम रन करता है। जब तक हम इंडिविजुअल से निकल के सिस्टम की तरफ नहीं आएंगे, ये सिस्टम हमेशा हर इंडिविजुअल के ताबे रहेगा और वो इधर से उधर होता रहेगा। इसीलिए इस इदारे में कंटिन्यूटी नहीं है। एक चीज जैसे साहब आते हैं वो इस तरफ ले चलते हैं, दूसरे आते हैं उस तरफ ले चलते हैं। ये पहली दफा हुआ है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का लॉ आ गया है, कोलिजियल थॉट डेवलप हो रही है। तो जब तक हम एक सिस्टम के ताबे नहीं होंगे हम आगे प्रोग्रेस नहीं कर सकते। और ये इंडिविजुअलिस्टिक थॉट्स जो है इदारे को चलाने की, इसको हमें भूलना पड़ेगा। उस सिस्टम की शक्ल क्या होनी चाहिए, उस सिस्टम की कौन सी ऐसी चीजें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो जी नाज़रीन, आपको दिखाते हैं कि आने वाले चीफ जस्टिस उनकी ये तकरीर जो उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस के अंदर की है, जिसके अंदर उन्होंने क्या क्या नुकात उठाए हैं कि हमको क्या काम करने चाहिए कि हम अपनी जुडिशरी को मजबूत और ताकतवर कर सकें। नाज़रीन, आपसे गुजारिश की जाती है कि लाइक और कमेंट तो लाजमी किया करें, क्योंकि कमेंट के अंदर जो आपके सवालात आएंगे हम कोशिश किया करेंगे कि आपके सवालात के जवाबात भी दिए जा सकें। तो आइए ये वीडियो सुनते हैं, फिर इसके ऊपर तफसील से बात भी करेंगे। जुडिशरी जो होगी वो इंडिपेंडेंट, फुली इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट एक प्रिंसिपल है, एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है जिसको हमने अचीव करना है। ना आपके साथ जो मैं शेयर करने लगा हूँ वो कुछ ऐसे गुजारिशात हैं, कुछ ऐसे आइडियाज़ हैं जिससे ये सिस्टम बन सकता है, एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम जो इंडिविजुअल नहीं रन करते, सिस्टम रन करता है। जब तक हम इंडिविजुअल से निकल के सिस्टम की तरफ नहीं आएंगे ये सिस्टम हमेशा हर इंडिविजुअल के ताबे रहेगा और वो इधर से उधर होता रहेगा। इसीलिए इस इदारे में कंटिन्यूटी नहीं है। एक चीज़ जैसे साहब आते हैं वो इस तरफ ले चलते हैं, दूसरे आते हैं उस तरफ ले चलते हैं। ये पहली दफ़ा हुआ है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का लॉ आ गया है, एक कोलिजियल थॉट डेवलप हो रही है। तो जब तक हम एक सिस्टम के ताबे नहीं होंगे हम आगे प्रोग्रेस नहीं कर सकते। और ये इंडिविजुअलिस्टिक थॉट्स जो हैं इदारे को चलाने की, इसको हमें भूलना पड़ेगा। उस सिस्टम की शक्ल क्या होनी चाहिए, उस सिस्टम की कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें एक रोबस्ट इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन बनाती है, वो गुजारिशात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। और वो अगर हम कर जाएं तो फिर हम एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग इंडिपेंडेंट जुडिशल सिस्टम बन जाएगा, जिसके बाद ये सारे राइट्स की जो आप जिक्र कर रहे हैं, जो आज भी हो रहे हैं, आज भी जूरिस्प्रूडेंस बन रही है, लेकिन मैं आपके साथ सिर्फ एक स्ट्रक्चरल और सिस्टेमिक सिस्टम की बात करना चाह रहा हूँ कि वो कैसे होगा। आइन ये हमें कहता है कि आपको एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी होनी चाहिए जो एक्सपीडिशियस जस्टिस दे और इनएक्सपेंसिव जस्टिस दे। ये तीन चीज़ें आइन में लिखी हुई हैं और इसको अचीव करने के लिए क्या एक फॉर्मेट, क्या एक सिस्टम होना चाहिए वो बताना चाहता हूँ। ये भी मैंने आपको पहले क्लियर कर दिया कि मैं कोई ज़्यादा प्राउड नहीं हूँ हमारी अपनी जुडिशल हिस्ट्री से। उसमें डार्क पैचेस हैं, ना मैं उसको डिफेंड कर सकता हूँ ना मैं डिफेंड करना चाहता हूँ। मैंने आपको ये भी बताया कि अच्छी डिसीजंस भी होती हैं, बुरी भी होती हैं, लेकिन इस वक्त मैं आपसे मुखातिब सिर्फ इस बात पे हूँ कि फ्यूचर की सोच क्या है इदारे के अंदर। और आप लोगों का इंस्टीट्यूशन है, आपको हम सर्विस करते हैं। 240 मिलियन की पॉपुलेशन है जिसको सुप्रीम कोर्ट और जुडिशरी सर्विस कर रही है, तो उनकी अपनी सोच अंदर क्या है ये मैं आपके साथ आज शेयर करना चाहता हूँ। उसमें अगर हम देखें तो एक बात ये भी मेरे ख्याल बता देनी चाहिए कि देखें कुछ डिसीजंस बुरी हो सकती हैं कि, लेकिन लार्जली रोज़ाना 4000 जज पाकिस्तान में काम कर रहे हैं, वो डिलीवर भी कर रहे हैं जस्टिस। लेकिन ये मैं मानता हूँ कि कुछ ऐसी डिसीजंस हो जाती हैं जिसकी वजह से कंट्रोवर्सी भी क्रिएट होती है, क्रिटिक भी होती है। ये एक सिलसिला है। हमारे लास्ट ईयर खाली, और मैं आपको सिर्फ इतना क्रेडिट तो लेना चाहता हूँ कि आखिर हम सर्विस कर रहे हैं 2023 अलोन में हमने 1.69 मिलियन केसेस डिसाइड किए हैं पाकिस्तान में, जनवरी 23 से दिसंबर 23 तक। तो आखिर कुछ जज साहबान काम तो कर रहे हैं, तो एकदम इसको ब्रश असाइड मत कीजिए कि जस्टिस सिस्टम चल ही नहीं रहा। ऐसा भी नहीं है। ये ज़रूर है कि कुछ डिसीजंस उस पर आके हावी हो जाते हैं और यूँ लगता है कि सिस्टम डिसफंक्शनल है, ऐसा नहीं है, लेकिन फिर भी उसको और बेहतर करना चाहते हैं, उसको और रोबस्ट बनाना चाहते हैं। अब आप देखेंगे कि हमारे सिविल मैटर्स, क्रिमिनल मैटर्स, टैक्स मैटर्स, सर्विस मैटर्स, लैंड मैटर्स, आखिर पिछले कितने सालों से जूरिस्प्रूडेंस प्रोड्यूस हो रही है, हम ये मुकदमात लोगों के सुन ही रहे हैं, लेकिन
اور اس لیے یہ فیصلے ہو رہے ہیں اور ہمارے ایلڈرز نے بھی لا ڈیولپ کیا ہے, جورسپروڈنس ملک میں ڈیولپ ہوئی ہے. یہ بات بالکل صحیح ہے کہ اس وقت ہمارا سسٹم سلگش ہے اور سلو ہے. ہر عام آدمی یہ بات کرتا ہے کہ 20 سال لگ جاتے ہیں ایک سول کورٹ سے مقدمہ سپریم کورٹ تک جانے میں. سب سے بڑا پرابلم یہ ہے, غلط ہے. ایکسپیڈیشس آئین کہتا ہے ہونا چاہیے, جسٹس سسٹم ہونا چاہیے. تو ابھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں وہ سسٹم کہ کیسے ایسی انٹرونشنز کرنی ہمیں ضروری ہیں جو ہم سوچ بھی رہے ہیں اس وقت کرنٹ لیڈرشپ آلسو, اور فیوچر میں بھی جو ہم سوچتے ہیں کہ کریں کہ اس نظام کو درست کر سکیں. اس کے لیے سب سے پہلی بات جو ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت ہمارے پاس پاکستان میں تقریباً 2 ملین کیسز, پاکستان 2.4 ملین کیسز پینڈنگ ہیں پاکستان میں. اب اگر آگے چلنا ہے ہم نے, اور اس وقت میں اس سے بھی کرٹیک کو ایکسیپٹ کرتا ہوں کہ ورلڈ بینک جسٹس پروجیکٹ رپورٹ کے مطابق ہمارا کو 130 نمبر ہے 142 نمبر کنٹریز میں, بہت برا ہے, کوئی اچھی پکچر نہیں ہے. عوام کے دماغ میں یا پبلک are also thinking کہ ہم کوئی ڈیلیور زیادہ نہیں کرتے. شاید آپ کا اپنا ویو ہے اور ہے. اس کو ٹھیک کرنے کے لیے روڈ ہیڈ کیا ہے, it's the future that is my concern جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے جو بہت ضروری ہو جائے گا ہمیں 2 یا 4 یا جتنے بھی ہمارے ملین کیسز پینڈنگ ہیں ان کو حل کرنے کے لیے, اس میں ایکسپیڈیشس جسٹس سسٹم لانے کے لیے سب سے زیادہ ضروری جو ہوگا وہ ٹیکنالوجی کا سہارا لینا ہمیں ضروری ہے. اگر ہم ٹیکنالوجی کا سسٹم نہیں, اے آئی کا سسٹم یا آئی ٹی نہیں لائیں گے اپنے سسٹم میں اور کلونیل انداز سے ہی چلتے رہیں گے رجسٹرز بنا کے, تو ہم یہ 2.4 ملین کیسز کو نہیں ایڈریس کر سکتے, اور یہ اسی طرح 20 سال لگیں گے نیچے سے کیس اوپر آنے میں. تو اس وقت جو سوچ ہے جس پہ کام ہو رہا ہے, ہماری ایک نیشنل جوڈیشل آٹومیشن کمیٹی ہے جس نے ابھی ریسنٹلی یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ دیکھیں, آپ سے میں بالکل فرینکلی بتاتا ہوں کہ آج میں اگر کسی سیشنز جج صاحب سے پوچھوں کہ بتائیں فیصل آباد ڈسٹرکٹ میں پرابلم کس کیس کا آ رہا ہے, باٹل نیکس کدھر ہے, کیوں نہیں آپ کے کیسز ڈیسائیڈ ہو رہے, وہ انگلی نہیں رکھ سکتے اس کیس پہ کہ جس میں پرابلم ہے. وہ مجھے نہیں بتا سکتے کہ کون سا کیس ہے جس میں 40 ایڈجرنمنٹ ہو گئی ہیں. وہ مجھے نہیں بتا سکتے کہ کس میں ایویڈنس نہیں ہوا پچھلے 2 سال سے. وہ مجھے نہیں بتا سکتے کہ کس میں ایویڈنس ہونا ہے, کس کی ایڈجرنمنٹس ہوئی ہیں, کس میں اسٹے آرڈر مل گیا ہے اور 2 سال گزر گئے ہیں, نہیں بتا سکتے. ابھی تک ہم ڈیٹا مانگتے ہیں تو ہمیں ایکسل شیٹ پہ ایک ڈیٹا مل جاتا ہے جو ہم سے that doesn't talk to us, that data doesn't talk to us. So ہمیں ٹیکنالوجی, ایک سمارٹ ٹیکنالوجی لے کے جانی ہے ڈسٹرکٹ لیول پہ, اور ہمیں یہ ڈیٹا کلیکٹ کرنا ہے جو انٹیلیجنٹ سمارٹ ڈیٹا ہے جس کی انالیسز ہمیں شروع کرنی پڑے گی. ہر ڈسٹرکٹ میں ہمارا ڈیٹا اینڈ انالیسز روم جب تک نہیں بنے گا, انلیس ہر روز بیٹھ کے ہم ڈیش بورڈ پہ دیکھیں کہ کون سے کیسز ڈیسائیڈ ہو رہے ہیں اور کون سے نہیں ہو رہے. ہم نیا سسٹم جو بنانا چاہ رہے ہیں اس میں ہر کیس کی لائف ہسٹری کے اندر جو پرابلمز ہیں ان کو الارم بیلز کا نام دے رہے ہیں, اور الارم بیلز کے طور پہ اس کو اکٹھا کریں گے. فار ایگزامپل, اگر ایک کیس میں 3 سال سے وہ ڈیسائیڈ نہیں ہو رہا, ایویڈنس نہیں ہو رہا, یا ایڈجرنمنٹس ہو رہی ہیں یا اسٹے آرڈر, یہ الارم بیلز ہیں. دس ول پٹ دیٹ کیس انٹو ریڈ. اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ڈیش بورڈز بن جائیں, کلر کوڈڈ ڈیش بورڈز, اور آئی کین ٹیل کہ کون سے کیسز ریڈ میں ہیں جو آج میں نہیں بتا سکتا. If I pick up the phone and talk to the sessions judge in Pakistan, I can't tell him کون سا کیس ٹھیک کرو, کون سے تمہارے پرابلم ایریاز ہیں, میں نہیں بتا سکتا. It is important that through this information technology ہم ڈیش بورڈز کریٹ کریں جس میں ہم through color coding ہم بتا سکتے ہیں کہ یہ ریڈ میں ہے کیسز, یہ اورنج میں ہے کیسز, اور یہ گرین میں ہے. آئیڈیل پاکستان کیا ہوگا کہ سارے ضلع جو ہوں گے گرین میں پہنچ جائیں اور ہمارے سارے ریڈ کیسز ختم ہو جائیں. اسی طرح ہائی کورٹ میں اور اسی طرح سپریم کورٹ میں. سو دا فرسٹ بگ انٹروینشن جس پہ کام شروع ہے وہ یہ ہے کہ ٹیکنالوجی اگر آپ نہیں لائیں گے اور اے آئی نہیں لائیں گے تو یہ سسٹم نہیں ٹھیک ہو سکتا, یہ اسی طرح چلتا رہے گا. تو اگر کوئی چیز نئی کرنی ہے تو ٹیکنالوجی ہے, اور ٹیکنالوجی تھرو ڈیش بورڈ, انٹیلیجنٹ ڈیٹا, مانیٹرنگ اینڈ سپرویژن. تو جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے جج صاحب کی یہ گفتگو سنی جس کے اندر وہ یہ اعتراف کر رہے تھے کہ ہاں 140 پلس جو ممالک کی کنٹریز کی جوڈیشری ہے ان کے اندر ہمارا جو نمبر ہے وائنٹ ہیلٹی, یہ ظاہری طور پہ یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ اوکے نہیں ہے.
تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اس کو گڈ کرنے کے لیے ہم کیا کیا اقدامات اٹھا سکتے ہیں، جس کے اوپر انہوں نے یہ بتایا کہ سب سے پہلے تو یہ ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے سسٹم کے اندر ٹیکنالوجی کو لے کے آئیں، اور دوسرے نمبر پہ انہوں نے یہ کہا کہ جو کیسز ہم تک پہنچتے ہی نہیں، ہم کو پتہ ہی نہیں اور راگ پہ ہیں، رجسٹریشن پہ ہیں، جب ہم ان کو آرڈر کرتے ہیں تو پھر پتہ چلتا ہے یہ کیس تو 2 سال پہلے کا لگا ہوا ہے، ہمارے تک پہنچا ہی نہیں۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر ٹیکنالوجی استعمال کریں گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ 1 ونڈو کے اندر یہ انفارمیشن، یہ چیزیں ہم تک پہنچ سکیں گی۔ تو جی ناظرین، امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔